एमक्यूएम पे बात करते हैं बेशरम लोग। एक्सपंज कर दें सर, एक्सपंज कर दें। तो बात बल्दिया फैक्ट्री के लिए पहले करते थे वो सही थी, या जो कल इन्होंने बकवास की वो ठीक थी? सर कोई गाली नहीं बकी, मैंने कोई गाली नहीं बकी। अब अपने अल्फाज वापस ले लेना आपने सर मैं कौन सा अल्फाज वापस ले लूं? हाँ ठीक है, सर बेशरम वो कहे ना कि मैं वापस ले लेता हूँ। तक ये माफी नहीं मांगेंगे हम बात नहीं करेंगे, इसको माफी मांगनी चाहिए। टोटल स्पीच को आप एक्सपेंस करवाएं। अल्लाह के नामों के नीचे ये बताएं कि ये जो बात बल्दिया फैक्ट्री के लिए पहले करते थे वो सही थी, या जो कल इन्होंने बकवास की वो ठीक थी? गैर महज़ब अल्फाज ना इस्तेमाल करें। किसी भी खित्ते में खानदानों ने जब जब हुकूमत की है सर, तबाही बर्बादी उसका मुकद्दर बनी है। तब तबाही बनी है जब जब खानदानों ने हुकूमत की है। सिंध की बात नहीं कर रहा, किसी भी खित्ते में। सर अब मैं आपको बात बताऊं, सर इस असेंबली में ऐसे ऐसे खानदान बैठे हैं, खुदा की कसम आप इधर से उठ के उनके घर चले जाएं, असेंबली का इजलास कर सकते हैं आप, कोरम पूरा मिलेगा आपको। सर यहाँ पे सन कोटा, मदर कोटा, डॉटर कोटा, कजन कोटा, अंकल कोटा, सिस्टर कोटा सब है माशाल्लाह। 5 एमपी सिटिंग। सर 5 एमपी नाम नहीं लूंगा, 5 एमपी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं अचीवर.दानियल, मेरा यूट्यूब चैनल। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाना नहीं भूलेगा ताकि हमारी नई वीडियोस मिलती रहे। आज का जो आपको पता है ट्रेंडिंग टॉपिक असेंबली के अंदर बजट का जो इजलास चल रहा है, लेकिन उस बजट में के अलावा बाकी सारी डिस्कशन हो रही है। लेकिन आज मैं इस बात की खुशी भी है कि महाजरों की रिप्रेजेंटेटिव दिखे, नजर आए, उन्होंने बड़े जानदार तरीके से अपनी बात रखी और पीपल्स पार्टी को बताया कि एक मजबूत अपोजिशन क्या होती है। इस बात की खुशी भी है और थोड़ा दुख भी है कि बड़े देर बाद आए। आज इन्हीं सारी बातों पे बात करने के लिए मैंने अपने साथ जो दावत दी है वो है काशिफ अमीन भाई, जो इन सारी बातों का हम इनसे जवाब लेंगे, इनसे एनालाइज तज्जिया करवाएंगे कि ये सारी अमल जो है वो क्या है और एमकेएम इतनी देर में क्यों जागी। कैसे हैं काशिफ भाई? अल्हम्दुलिल्लाह फर्स्ट क्लास। काशिफ भाई मजा तो आया आपको बहुत? हाँ नहीं, मुझे तो मजा वैसे ही बहुत आ रहा है, क्योंकि मैं आपको पता है कि पहले इतनी छितरोल करता हूँ। कोई नाजायज बात चाहे मेरा घर वाला बोले, बाहर वाला बोले, मुझे ना पसंद है ना बर्दाश्त है, और खाते आते में तो हम किसी को लाते ही नहीं है। अच्छा काशिफ भाई, असेंबली का इजलास हुआ, फरहान अंसारी साहब और इंजीनियर उस्मान साहब ने बड़ी धुआंधार तकरीर करी, धो के रख दिया पीपल्स पार्टी को, जिसपे शर्जील मेमन साहब बड़े बिदक गए और ये सारी चीजें हुई। बड़ा मुझे अच्छा भी लग रहा है, लेकिन मैंने एक बात सोची कि मुझे लग ही नहीं रहा था कुछ सालों से कि एमक्यूएम एग्जिस्ट करती है कराची के अंदर, ना फिजिकली तौर पे महल्ले में, गलियों में, इवन असेंबली में तो लगता ही नहीं था कि है। ये अचानक से क्यों जागे आप लोग? जनाब देखें, मर्दों की तो पहचान है, जब मर्द कहीं जाके खड़े होते हैं तो वहां तो फिर आपको पता ही है कि गेम ही चेंज हो जाता है। तो ये एमपीएस जो हैं गेम चेंजर हैं। मैं समझता हूँ इसमें जितने यंग्स हैं हमारे, चाहे उसका ताल्लुक लियाकताबाद से हो, औरंगी टाउन से हो, न्यू कराची से हो, और जौहर, गुलिस्तान जौहर से हो, जिन्होंने जौहर दिखाए माशाल्लाह से इंजीनियर उस्मान ने, या गुलशन से फरहान अंसारी का हो ताल्लुक, या और भी दीगर जगहों से जो यंग हमारे हैं, तो ये समझ लें कि गेम चेंजर हैं इस एमक्यूएम के लिए भी। एक नई क़यादत एमक्यूएम को मिली और उन्होंने दिन में तारे दिखा दिए सीनियर वजीरों को, जो बहुत बड़े चैंपियन बनते थे अपने आप को, जो बहुत बड़े सुल्तान करप्शन के बनते थे, क्योंकि करप्शन ही कर रहे हैं ना इस सूबे में, और तो कुछ हो रहा नहीं है कि लोग जहाज भर भर के कोई हज और उम्रे पे जा रहे हो। तो हराम के पैसों से तो ना हज होता है ना उम्रा होता है, समझ रहे हैं? चाहे कोई भी आए हो तो रहा है, लेकिन होता नहीं है, वो पैसे भी जाया हो रहे, टाइम भी जाया हो रहा है। दूसरी बात मुझे ये बताएं कि असेंबली में डिप्टी स्पीकर साहब जो थे उन्होंने इस बात पे एतराज उठाया कि उन्होंने जो है बेशरम का वर्ड यूज किया है और वो इसको हजफ करते हैं, लेकिन उनका जवाब भी बड़ा जबरदस्त था फरहान अंसारी साहब का कि आप वो स्पंज करें, ब्राइड करें, एक्सेल करें, जो करना करें। बड़ा मजेदार वो सेशन था। तो इसमें इनको बेशरम कहना, इनको गाली क्यों लग रहा है? इनको बेशरम कहना, बेशरम लफ्ज की तौहीन है मैं समझता हूं, क्योंकि सिंध जो हमारा है वो दुनिया के अंदर आपने टेक्नोलॉजी में जापान, पेरिस, अमेरिका और दूसरे जदीद ममालिक देखे होंगे, लेकिन सिंध उनसे भी 50 साल आगे है। इस पे हंसीएगा नहीं, लतीफा नहीं कह रहा मैं कोई,
سندھ ہمارا 50 سال آگے ہے، کیونکہ سندھ میں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے جناب، تو یہ تو 50 سال ٹیکنالوجی میں آگے ہے، تو پھر تعریف تو بنتی ہے نا پھر، اور تعریف ایسی کی جاتی ہے جیسے دن میں تارے دکھائے انجینئر عثمان نے اور فرحان انصاری صاحب نے، تو وہ بالکل شاباش کے بھی مستحق ہیں کہ یہ ہوتی ہے اصل قیادت، جنہوں نے پیپلز پارٹی کو دن میں تارے دکھائے، جو چھترول کیے ان کو لگ پتہ جائے گا۔ اور ایک ہمارے دلاور بھائی ہیں جنہوں نے وہ بہت بڑے اپنے آپ کو وہ چیمپئن بنتے ہیں جناب، ایک ایم پی ہیں کرنگی کے فاروق عوان صاحب، تو ان کے عوانی خفا ہو گئے تھے، سمجھ رہے ہیں نا، عوان خفا ہو گئے تھے ان کے، ان سنتری بادشاہ کی وہ چھترول ہوئی ہے کہ رہتی دنیا تک وہ یاد رکھیں گے یہ والی ویڈیو، تاریخی چھترول ہوئی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اچھی قیادت ہے، پڑھے لکھے لوگ ہیں، اب ہمیں ان کو جو ہماری قیادت ہے جو کہ بیچاری اب کچھ عرصے بعد لاٹھی لے کے ہی چل رہی ہوگی، تو بجائے بستر پہ حقہ پینے سے اور کھانسی کے سیرپ پینے سے چرپائی پہ لیٹ کے کہ جی قیادت نہیں چھوڑنی، ان کے ہینڈ اوور کریں پڑھے لکھے لوگوں کے، اور اللہ اللہ خیر سے اللہ کریں، یہ چلائیں گے زبردست طریقے سے انشاءاللہ، ڈیلیور بھی کریں گے، یہ نوجوان گیم چینجر ہیں انشاءاللہ، اس کراچی کے لیے، حیدرآباد کے لیے، اندرون سندھ کے لیے، ان میں کوئی تفریق نہیں ہے۔ یہ جتنا مہاجروں سے پیار کرتے ہیں اتنا ہی پختونوں سے پیار کرتے ہیں کراچی کے، اتنا ہی سندھیوں سے پیار کرتے ہیں، اتنا ہی پنجابی، گلگتی، کشمیری، بنگالی، بلوچی، سب سے پیار کرتے ہیں، ہم میں کوئی تفریق نہیں ہے۔ اچھا کاشف بھائی، مجھے اگلا اور آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ آگے کا لائے عمل کیا ہوگا؟ یہ خامہ پیلی کا یہ شودہ گیری تھی یا اس کو واقعی کنٹینیو رکھا جائے گا اس سارے پروسیس کو؟ نہیں، اگر یہ شودہ گیری تھی تو 40 سال سے ہم نے کون سی دودھ اور شہد کی نہریں بہا دی؟ ٹھیک ہے، تو آپ اچھا کام کیا تو آپ کو اپریشیٹ کر رہے ہیں نا؟ بالکل اپریشیٹ کر رہے ہیں، اور اسی طریقے سے دمنگ قسم کی پالیسی ہونی چاہیے، ڈو اینڈ ڈائی، سیٹیں آنے جانے والی چیزیں۔ آپ کو کراچی میں ہر قومیت دیکھ کے پانی کسی کے گھر میں، بجلی، گیس، یہ دیکھ کے نہیں آتی کہ یہ سندھی کا گھر ہے یا پنجابی کا ہے یا پٹھان کا ہے یا مہاجر کا ہے۔ تو کراچی کے لیے ان نوجوانوں نے جو آواز اٹھائی ہے، بے باک قیادت ہے یہ، اور ان کے پیچھے جو لیڈران ہیں میں سمجھتا ہوں وہ بھی شاباش کے مستحق ہیں۔ وہ تو خیر اتنا بولتے ہیں کہ پھر ان کے آگے تو آپ نے سنی ان کی پریس کانفرنس کہ وہ تو پھر لیول ہی الگ ہو جاتا ہے۔ یہ تو دن میں تارے دکھاتے ہیں، وہ تو ان کو تارے خواب میں دکھا دیتے ہیں، حالانکہ نیندیں حرام کی ہوئی انہوں نے سندھ کے حکمرانوں کی، کیونکہ اب یہ 18 سال کی پارٹنرشپ ختم ہونے والی ہے، ٹوٹنی ہے، ہر حال میں ٹوٹنی ہے، اور مہاجروں کو ان کے حقوق کوئی ٹرے میں سجا کے تو دے گا نہیں، تو جدوجہد تو کرنی پڑے گی، کوئی آپ کو ٹرے میں سجا کے ساری چیزیں نہیں دے گا۔ بہت بہت شکریہ کاشف بھائی اپنا قیمتی وقت دینے کا۔ اس دعا کے ساتھ اس براڈ کاسٹ کا اینڈ کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی مہاجروں کے اسی طرح سے حقوق کے لیے ایک پختہ اور مضبوط آواز اسمبلی کے اندر اٹھتے رہے، اور ہم مہاجروں کے جو مسئلے مسائل ہیں وہ اسی طرح جو ہے وہ اسمبلی کے فورم پہ اٹھائیں، اور یہ جو کیچ کھیلنے والی سیاست تھی اب وہ اس کا اختتام ہونا چاہیے۔ اور آپ سب کا اور مجھے اور کاشف امین صاحب کو اجازت دیجیے، آپ سب کا اللہ حاضر اور ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔